24 से 26 नवंबर के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की फाइनल कॉल और हुकूमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्टर्स के खिलाफ ऑपरेशन, इस वक्त ये 3 दिन पूरे के पूरे पाकिस्तान की सियासत का मंजरनामा बदल चुके हैं। इस इवेंट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत, चाहे वो अंदरूनी सियासत हो या फिर बैरूनी सियासत, दोनों सियासतों पर बहुत गहरे नुकूश जो हैं वो सख्त हो चुके हैं और इसके असरात आइंदा आने वाले चंद दिनों में हम देखेंगे। एक जानिब तो इमरान खान साहब की अडियाला जेल से स्टेटमेंट भी आ चुकी है, लेकिन वहीं दूसरी जानिब इस ऑपरेशन के बाद इस वक्त हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट में क्या कुछ चल रहा है, इस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। ये तमाम तर डिटेल्स लेकर मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं आजाद मेंट्री। मंजरनामा बदलता है जब इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान अडियाला जेल के बाहर से एहतजाजी कॉल का ऐलान करती है, इमरान खान का पैगाम अवाम तक पहुंचाती हैं और उस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर 24 तारीख की कॉल आती है। इस कॉल के बाद एक जानिब तो ये खबरें चल पड़ी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप रिलक्टेंट है और उन्हें लगता है कि इस एहतजाज का फायदा नहीं होगा बल्कि इसकी आड़ में पीटीआई के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। लेकिन फिर इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी, जिन्हें हालिया जमानत मिली, वो एक्टिव होती है। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी पेशावर में डेरा डालती हैं और वहां पर पार्टी के अहम तरीन इजलास बुलाए जाते हैं। इन इजलासों में बुशरा बीबी की जानिब से इमरान खान का पैगाम वाज़े तौर पर MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स और पार्टी की तंजीम के मुख्तलिफ ओहदेदारान तक पहुंचाया जाता है। बादअज़ां इस मीटिंग की एक ऑडियो भी लीक होती है जिसमें बुशरा बीबी बाज़ाब्ता तौर पर इमरान खान का पैगाम अपनी पार्टी तक पहुंचा रही है। फिर इस सब के बाद बुशरा बीबी एक स्टेप आगे बढ़ती हैं और इस सब में बुशरा बीबी की जानिब से कौम से एक खिताब सोशल मीडिया पर जारी किया जाता है। उस खिताब के बाद मंजरनामा तब्दील होता है। इसी दौरान ये खबर चलती है कि 24 तारीख को अली अमीन गंडापुर का जो मरकजी काफिला है उसमें बुशरा बीबी शिरकत नहीं करेंगी और कोई इख्तलाफात है, लेकिन बादअज़ां हमने देखा कि दोनों एक साथ इस काफिले में शिरकत करते हैं। इस दौरान बहुत सी मुलाकातें हुई। अडियाला जेल में इमरान खान से 2 मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मिले और दोनों मरतबा ही मुलाकात के बाद बुशरा बीबी तक कुछ पैगामात पहुंचाए गए। पहला पैगाम हरीपुर से अपना काफिला छोड़कर उमर अय्यूब, जो कि पीटीआई के मरकजी काफिले में शामिल हुए और गाड़ी में बुशरा बीबी से तवील मुलाकात की, लेकिन उस मुलाकात के बाद बुशरा बीबी कंटेनर पर आई और उन्होंने कहा कि मैं तो इमरान खान की रिहाई के अलावा वापस नहीं हटूंगी, आप लोगों ने भी मेरा साथ नहीं छोड़ा। इसी दौरान काफिला मुख्तलिफ रुकावटों को काफी घंटे की तगोदो के बाद अबूर करता हुआ इस्लामाबाद पहुंचता है। इस्लामाबाद में जब काफिला डी चौक से चंद मिनट की दूरी पर था, उसी दौरान बहुत सी चीजें ड्रामाई अंदाज में टर्न लेती हैं। इस दौरान रात की तारीकी में बत्तियां बुझाई जाती हैं और इस सब के दौरान एक ऑपरेशन होता है। उस ऑपरेशन के हवाले से हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि कोई हलाकत नहीं हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि सैकड़ों शहादतें हुई। अब इस सब में एक जानिब तो दूध का दूध और पानी का पानी तो किसी इंडिपेंडेंट जुडिशल इंक्वायरी के जरिए ही होगा और जो कि हो जानी चाहिए ताकि चीजें वंस एंड फॉर ऑल क्लियर हो। लेकिन इस दौरान बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर का वापस जाना भी एक अलग से हेडलाइन बना। बुशरा बीबी साहिबा के मुताबिक और उनके खानदानी जराए के मुताबिक वो नहीं चाहती थी कि इस तरह से वो लोगों को छोड़कर जाएं और उन्हें जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया गया। और फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। हरीपुर में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में अली अमीन गंडापुर ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, बुशरा बीबी अभी तक खामोश हैं और वो मंजर आम पर नहीं आई। इमरान खान साहब के साथ भी अडियाला जेल में राब्ता नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब पिछले चंद घंटों में इमरान खान से भी राब्ता हुआ है। इमरान खान साहब ने पार्टी की लीडरशिप, अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी सबको खिराज तहसीन तो पेश किया, लेकिन इस सब में एक तरफ तो पार्टी को मोबिलाइज करने का कहा और अगली कॉल की तैयारी और इस एहतजाज के अगले मरहले का कह दिया, लेकिन इस सब में कुछ सवालात हैं। एक जानिब तो इस सब के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है।
عمران خان پر مختلف نئے کیسز بنا دیے گئے ہیں، عمران خان کی مزید کیسز میں گرفتاری ڈالی جا چکی ہے، اور اب تو پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ سے لے کر سارے کے سارے بڑے چھوٹے لیڈر، MNA کیا، MPA کیا، وزیر اعلیٰ KP کیا، سابق صدر کیا، سارے کے سارے شکنجے میں آئے ہیں اور سب کے اوپر FIR درج ہو چکی ہے۔ ایک ایسے موقع پر جب پاکستان تحریک انصاف پر پابندی اور خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی باتیں چل رہی ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے انتہائی تشویشناک ڈیولپمنٹ ہے۔ اسی دوران ہم نے یہ بھی سنا کہ بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کے لیے نیب کی ٹیم پشاور پہنچ چکی ہے، یعنی وہاں سے بھی ایک اٹیمپٹ ہو سکتا ہے، وہاں پر بھی کنفرنٹیشن ہو سکتی ہے، کیونکہ بشرا بی بی اس وقت وزیر اعلیٰ ہاؤس میں مقیم ہے، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ نیب کی ٹیم کے ہمراہ پشاور پولیس ہوگی جو کہ ان کی مدد کرے گی، تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایونٹ ہے، ڈیسائیسو ایونٹ ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال میں ایک جانب تو گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑھتی ہوئی مشکلات اور عمران خان کے لیے بڑھتی ہوئی مشکلات ہیں، تو وہیں دوسری جانب کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ عمران خان کو اگر ہم اس ایکویشن میں یا پھر اگلی اس ڈسکشن میں سے اگر سائڈ پہ کریں تو پیچھے کون بچ جاتا ہے؟ پیچھے بچتی ہے مقتدرہ اور حکومت۔ اب مقتدرہ اور حکومت کے درمیان کیا چل رہا ہے، اس حوالے سے کچھ چیزیں ہیں جو ایک بہت واضح اندازہ لگانے میں ہمیں مدد فراہم کر سکتی ہیں۔ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ تو ناظرین کرام یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ڈی چوک میں جو آپریشن ہوا اس کے بعد اگلے ہی دن کابینہ سے خطاب میں جو فسادیوں سے چھٹکارا حاصل کیا اس پر سپہ سالار کا شکریہ ادا کیا۔ لیکن ریسنٹلی محسن نقوی کی وزارت داخلہ کے اعلامیے میں یہ کہا گیا کہ فوج کی عوام سے کوئی کنفرنٹیشن نہیں ہوئی، آرٹیکل 245 کے تحت فوج کو بلایا گیا۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دنیا نیوز پر اس حکومت کے ایک وزیر شہباز شریف صاحب کی کیبنٹ کا حصہ مصدق ملک صاحب جو ہیں وہ بیٹھے اور ان کے ساتھ فیصل واڈا بیٹھے تھے۔ مصدق ملک صاحب نے کہہ دیا کہ ریاست جو ہے اس نے اس احتجاج کو ناکام بنایا۔ فیصل واڈا ان سے لڑ پڑے اور کہا کہ یہ ریاست کی رٹ چھوڑیں اور حکومت کہنا شروع کر دیں، فوج کو اپنی کسی سیاسی جماعت کے خلاف کھڑے کرنے کا بیانیہ بھی خطرناک ہو سکتا ہے۔ مصدق ملک صاحب نے کچھ چوں چراں کرنے کی ہلکی پھلکی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ بھائی ریٹ آف دی اسٹیٹ ہوتی ہے، ریٹ آف دی گورنمنٹ نہیں ہوتی۔ اب تو فیصل واڈا صاحب نے کہا یہ بیانیہ نہ بنانے کی کوشش کریں، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب مین سٹریم میڈیا پر آ کر ایک انٹرویو دیتے ہیں اور اس انٹرویو میں رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کی باتوں کا جواب حکومت کیا دے، اس کا تو جواب اسٹیبلشمنٹ کو دینا چاہیے۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ بھائی ادارے تو آپ کے ماتحت ہیں، آپ اداروں کے ماتحت ہیں، آپ کی باتوں سے تو ایسا لگ رہا ہے۔ تو رانا ثناء اللہ نے اس پر ہنس کر مسکرا کر بے بسی میں یا پھر سیاست کے تحت ایک سٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے کہا یہ تو سب کو پتا ہے کون کس کے ماتحت ہے اور ہنسنے لگ پڑے، یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے۔ یہ کہہ کر رانا ثناء اللہ صاحب نے انڈائریکٹلی یہ بات کر دی کہ جو کچھ بھی ہوا اس کا ملبہ حکومت اپنے اوپر لادنے کو تیار نہیں ہے۔ اپیرنٹلی اس بات سے یوں لگ رہا ہے کہ اس وقت نون لیگ کی حکومت اس معاملے میں سارا بلیم شفٹ کرنا چاہتی ہے، لیکن دوسری سائڈ کیا وہ بلیم شفٹ ہونے دے گی؟ یہ وہ سوال ہے جو نون لیگ کے لیے کافی پریشان کن ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ مخدوم شہاب کو اجازت، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔